बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, इमरान कोर्ट और रियासत के दरमियान टकराव अब बढ़ गया है और एक फ़ैसला कुन मोड़ आने वाला है। आज कौमी असम्बली और सेनेट का बहुत अहम इजलास है जिसमें एक करारदाद पास की जाएगी और उसमें वफाकी काबीना के उस फैसले की तौसीक़ की जाएगी जिसमें इमरान कोर्ट के फ़ैसले को कि 15 मई तक इलेक्शन कराया जाए मुस्तरद किया गया था और उसे नाकाबिले अमल करार दिया गया था। और इस करारदाद में इस तौसीक़ के अलावा भी कुछ अहम बातें शामिल होंगी। इमरान कोर्ट अब पूरी तरह रियासत को तहवाला करने पर डट गया है और उसने ये ठान ली है कि अपना भी कुछ नहीं रहने देना और रियासत का भी कुछ नहीं रहने देना। लेकिन रियासत को जिस तरह इमरान कोर्ट ने एक लावारस पोजीशन में समझ लिया है वैसी लावारस पोजीशन है नहीं। कल आपने देखा एक अहम मुलाकात हुई वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से आर्मी चीफ़ की, और जिसमें ज़ाहिर सिक्योरिटी और मुल्क की सलामती को दरपेश इन ख़तरात की बाबत गौर किया गया और कुछ अहम फ़ैसले भी हुए। इस सूरत हाल पर गौर किया गया जो इन इमरानी जजों ने रियासत को नेस्त व नबूद करने के लिए जानबूझकर पैदा की है। यहाँ बाज़ लोग कहते हैं कि ये कुछ ज़ाती मसले भी हैं जिसकी वजह से, मसलन किसी की बहन को शहबाज शरीफ ने तलाक दे दी थी तो उसने नवाज शरीफ पर गुस्सा निकाला। तो किसी का मसला ये था कि उसकी बेटी जो पैमरा में मुलाजिम थी और नाजायज़ तौर पर मेरिट के ख़िलाफ़, और उसे आता जाता कुछ भी नहीं था, ना उसके पास कोई ऐसी सनद थी, लेकिन उसे पैमरा में अहम ओहदा दे दी गया। कई लाख रुपए की तनख्वाह, 10 लाख से भी ज़्यादा की तनख्वाह उसकी मुकर्रर की गई। तो वो जब हुकूमत चेंज हुई तो वो उस मौसूफ़ा से जो नौकरी भी छिन गई, शायद उसका गुस्सा निकाला जा रहा है। कुछ लोग कहते हैं कि ये एक क्रश है दरअसल बेगबात का और बेटियों का, वो आशिक हो गई है 100 जान से इमरान खान पर, इसलिए उनकी वालिद हज़रात हैं वो ये फ़ैसले करने पर मजबूर हैं। ये सारी बातें अपनी जगह दुरुस्त है, लेकिन असल मसला ये है कि एक एजेंडा है जो पिछले 10 बरसों से और ख़ास तौर पर 2014 से जिसको फैलाया गया और उस पर अरबों रुपये खर्च किए गए, ब्रेन वाश किया गया, और जिसे मिर्ज़ा कादियानी की भी पूरी सरपरस्ती हासिल है, जिसे सहयूनी ग्रुपों की भी पूरी सरपरस्ती हासिल है। तो वो एजेंडा भी तो पूरा करना है। कुछ लोग उस एजेंडे में दिलो जान से शरीक हो गए हैं। अब आप मुलाज़ा कीजिए कि इमरानी कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन के फ़राइज़ भी संभाल लिए हैं और अब ताज़ा इत्तला ये है कि इन इमरानी जजों के ज़रिए उन तमाम अफसरों को अब पंजाब से बाहर तब्दील कर दिया जाएगा जिनके बारे में ये इमरान का ख्याल है कि ये मुझे धांधली में जितवाने में मेरी मदद नहीं करेंगे, और जो इमरान खान को नापसंद हैं। इमरान खान के नापसंदीदा तमाम अफसर अदलिया के ज़रिए पंजाब बदर कराने का एक फ़ैसला PTI ने कर लिया है और वो ये दावा कर रहे हैं कि हम चंद दिनों तक ये इन तमाम अफसरों को पंजाब से बाहर तब्दील कराने में कामयाब हो जाएगी। तो ये सूरत हाल है। तो इस सूरत हाल में रियासत जो है वो ज़ाहिर है वो अब खामोश तमाशा तो नहीं देख सकती कि पाकिस्तान के हिस्से बखरे कर दिए जाएँ, पाकिस्तान से कानून का ख़ात्मा कर दिया जाए। आइन का ख़ात्मा अपनी दानिश में बंदियाल साहब ने तो कर दिया है, लेकिन आइन इस तरह ख़त्म नहीं होगा। बहुत अहम फ़ैसले हुए हैं और हुकूमत में शामिल तमाम जमातों का, इत्तेहादी जमातों का सरबराही इजलास हुआ है जिसमें ज़रदारी साहब ने वीडियो लिंक के ज़रिए शिरकत की है और इस इजलास में बहुत अहम फ़ैसले हुए हैं और उसमें रेफरेंस दायर करने का भी फ़ैसला हो गया है। लेकिन ज़ाहिर है रेफरेंस जो है वो इतनी जल्दी दाखिल नहीं होगा, उसमें कुछ टाइम लगेगा। लेकिन एक सूरत हाल सामने है कि हुकूमत के पास भी कोई बहुत ज़्यादा वक्त नहीं है, और अगर कुछ मीडिया पर बैठे हुए लोग ये तासुर दे रहे हैं कि हुकूमत परेशान है, तो इस तासुर में एक जुज़वी सदाकत तो है कि परेशानी तो वहाँ बिल्कुल है, लेकिन ये नहीं है कि उनके मामलात उनके हाथ से निकल जाएंगे। ऐसा कोई इम्कान नहीं है। मामलात पर हुकूमत और रियासत की गिरफ्त है। सिर्फ ये है कि वो उन्होंने चलना इस तरीके से है कि ज़्यादा इंतशार पैदा ना हो। कुछ न कुछ इंतशार तो इमरान और इमरानी जजों ने पैदा कर दिया है, इस इंतशार में इजाफा न हो, ये हुकूमत की कोशिश है। और वो उन्होंने बहुत सारी रुकावटों को सामने रख कर आगे चलना है कि किस रुकावट को कैसे दूर करना। वैसे तो अगर बुलडोज़ करना हो तो मामला इनके लिए, हुकूमत के लिए कोई मसला नहीं है। एमरजेंसी की एक तजवीज़ है, ज़ेर गौर है, उस पर फैसला भी हो चुका है कि अगर हालात यहाँ तक पहुँचे तो एमरजेंसी भी नाफज कर दी जाएगी और इस एमरजेंसी को फिर कहीं चैलेंज भी नहीं किया जा सकेगा। उस एमरजेंसी का नतीजा क्या होगा कि जिन लोगों ने आइन को मफलूज करके रख दिया अपने हथौड़े से, उनके हाथों में हथकड़ियाँ भी हो सकती हैं। ये एक वो आखिरी स्टेज है
جو آ سکتی ہے اگر معاملہ سیدھے طریقے سے گھی نہ نکلا تو پھر ظاہر انگلی ٹیڑھی کرنا پڑتی ہے اور یہ مرحلہ بھی آ سکتا ہے۔ حکومت کا کیا موڈ ہے وہ آپ نے حکومتی رہنماؤں کی تقریروں سے بھی اندازہ لگا لیا۔ شہباز شریف نے بھی آج بڑا سخت بیان دیا ہے کہ ان ججوں کی طرف اشارہ کرتے انہوں نے کہا کہ انہوں نے آئین اور قانون کو مذاق بنا کر رکھ دیا ہے، رسوا کر دیا ہے۔ بلاول بھٹو نے کہا ہے کہ عدل نام کا کوئی ادارہ پاکستان میں موجود نہیں ہے۔ ان لوگوں نے ثابت کر دیا ہے کہ وہ عدل اور قانون اور آئین پر یقین نہیں رکھتے اور عمران خان کی حمایت میں وہ ملک ختم کرنے پر بھی جا سکتے ہیں۔ مریم نواز صاحبہ نے کل پنڈی میں اسلام آباد میں وکلاء کنونشن سے خطاب کیا، بہت زبردست کنونشن تھا، اور اس کا لطیفہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا نے وکلاء کنونشن شروع ہونے سے بہت پہلے کی جو اس کے حال کی صورتحال تھی اس کی ویڈیوز چلا کر کہا کہ دیکھو کوئی وکیل نہیں آیا، حالانکہ وہ جو حال تھا جتنی بھی اس کی کیپیسٹی تھی وہ ساری کھچا کھچ بھری ہوئی تھی، اور اس میں صرف وکیلوں کا داخلہ تھا۔ وکیلوں کے شناخت ہونے کے بعد وکیلوں کو عزت کے ساتھ اندر آنے دیا جاتا تھا۔ عمران خان نے جو ڈرامہ کیا تھا کہ ریہڑی والوں کو، مزدوروں کو، کلیوں کو 30 ہزار روپے دے کر کالے کوٹ پہنا کر اسلام آباد میں جو ڈرامہ کیا جس میں 100 لوگ بھی نہیں آئے، اس طرح کا کام انہوں نے نہیں کیا، اور بہت کامیاب کنونشن تھا۔ جیسا کہ میں نے پہلے کل بھی کہا کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلا موقع ہے، اور یہ عجیب اس لیے نہیں ہے کہ ظاہر آئین اور قانون کس طرف کھڑے ہیں، کہ پہلا موقع ہے کہ پاکستان میں وکلاء کی اکثریت جو ہے وہ حکومتی موقف کی حامی ہے۔ حکومتی موقف سے اختلاف رکھنے والے وکلاء جو ہیں وہ اقلیت میں چلے گئے۔ پاکستان بار کونسل، کراچی بار کونسل، تمام صوبوں کی لاہور ہائی کورٹ بار کے سوا تمام جو بار کونسلیں ہیں ان کی جو زیادہ تعداد ہے، اکثریت ہے، وہ اس وقت حکومتی موقف کی حامی ہے، اور عمرانی ججوں کے اس ٹولے کے حرکتوں کے سخت خلاف ہے جو وہ ملک کو برباد کرنے کے لیے اور عمران خان کے ایجنڈے کو پورا کرنے کے لیے کوششیں کر رہے ہیں۔ تو اس ایجنڈے کے سخت خلاف ہیں، اور یہ ایک بڑی مثبت صورتحال ہے جس سے عمران خان کی وہ اسکیم از خود ناکام ہو گئی ہے جو اس نے کہا تھا کہ اگر عدالتی فیصلے پر عمل نہ کیا گیا تو ہم وکلاء کو سڑکوں پر لائیں گے۔ عوام کو سڑکوں پر لانے کی ہمت اس میں نہیں ہے۔ لیکن دوسری طرف یہ اپنی شیطانی سرگرمیاں جاری رکھے ہوئے کل افطار پارٹی میں اس نے یہ کہا کہ آپ لوگ گھر گھر جائیں اور تبلیغ کریں۔ ایک تبلیغ وہ ہے جو رائبٹ والے کر رہے ہیں، اور ایک تبلیغ یہ ہے جو ہم کر رہے ہیں۔ یہ اپنی شیطانی نظریات کو، شیطانی عزائم کو پھیلانے کے لیے جو کام کر رہا ہے اسے تبلیغ کا نام دے رہا ہے۔ یہ اس کی ناپاک جسارت ہے، اور آپ نے اس کی افطار پارٹی کی وہ تصویریں بھی، ویڈیو بھی دیکھی ہوں گی جن میں یہ بائیں ہاتھ سے کھا رہا ہے، اور بائیں ہاتھ میں اس نے تسبیح پکڑی ہوئی ہے۔ کون شیطان ہے؟ صرف ایک شیطان ایسی مخلوق ہے جو تسبیح بائیں ہاتھ میں پکڑتا ہے، تسبیح دائیں ہاتھ سے پکڑی جاتی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ تسبیح کے لیے تو خاص طور پر کوئی حکم نہیں ہے، لیکن جو ہاتھوں کی انگلیوں پر تسبیح کی جاتی ہے اس میں دائیں ہاتھ کو ترجیح دی جاتی ہے، اور اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے کے لیے شمار کرنے کا کوئی بھی ذریعہ آپ اختیار کریں تو وہ آپ کے دائیں ہاتھ میں ہونا چاہیے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کی تسبیح اس کے بائیں ہاتھ میں ہوتی ہے، اور ساتھ ہی یہ تسبیح کے دانے گن رہا ہوتا ہے اور کھا رہا ہوتا ہے۔ یعنی اس کا مطلب ہے کہ کوئی ذکر اذکار نہیں کر رہا لوگوں کو الو بنانے کے لیے کہ میرے ہاتھ میں تسبیح ہے، ورنہ اس شیطان کا اسلام یا تسبیح سے کیا تعلق ہے؟ اس نے تو زندگی میں کبھی روزہ نہیں رکھا، کبھی اس نے مسجد کا منہ نہیں دیکھا، اس نے زندگی میں کبھی نماز نہیں پڑھی، اسے پتہ نہیں کہ قرآن پاک کتنی موٹی کتاب ہے، اس نے کبھی قرآن کو دیکھا تک نہیں ہے۔ اس بدبخت نے، اس یہودی سکہ بند یہودی ایجنٹ نے محض ایک لوگوں کو الو بنانے کے لیے، اور لوگ اس کے جو حامی ہیں وہ الو بن جاتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس کے حامی لوگ الو بن جاتے ہیں، تو انہیں الو بنانے کے لیے اس نے تسبیح ہاتھ میں پکڑ لیا، اور کوئی عقل کا اندھا وہاں بیٹھ کر یہ نہیں دیکھتا کہ یہ تسبیح تو کر ہی رہا ہوتا، تسبیح کے دانے گر رہا ہوتا ہے اور منہ سے کچھ کھا رہا ہوتا ہے۔ تو یہ ایسا ایک ناپاک وجود ہے جو پاکستانی سیاست میں داخل ہو گیا ہے۔ دنیا کی تاریخ میں بڑے بڑے غلط سیاستدان آئے ہیں، لیکن ایسا ناپاک وجود کسی بھی ملک کی سیاست میں داخل نہیں ہوا جو اس درجے کا شیطان ہو کہ اسلام کا مذاق اڑاتا ہو، مسجد نبوی میں غنڈہ گردی کرنے کا منصوبہ بناتا ہو اور اس کا حکم دیتا ہو، اور اس کا عذاب جو ہے، اس کا جو وبال ہے اس پر نافذ ہوگا۔ دوسری طرف ناظرین، قادیانی اور گوہر شاہی فتنہ ایک ساتھ پھر سے سرگرم ہو گیا، لیکن اس مرتبہ اس کی سرگرمی جو ہے وہ ان کے حواس
बाख्ता होने का सबूत है। मसलन वो लंदन में गौहर शाही उसका यूनुस अल गौहर उसका नाम है। ये गौहर शाही एक कज़्ज़ाब था जिसने इमाम मेहदी होने का दावा किया था और फिर पाकिस्तान से भागकर लंदन पनाह गुज़ीर हो गया था। वहाँ वो इंतहाई गंदी मौत मरा था, अल्लाह माफ़ करे। कहा जाता है कि उसकी जो हालत थी मरने के फ़ौरन बाद उसकी लाश फूल गई थी। तो उसका नापाक बेटा यूनुस अल गौहर शाही, वो धमकियाँ उसने तेज़ कर दी हैं कि हम टांग देंगे, हम ये कर देंगे, हम पाकिस्तान को राख रख देंगे। और पाकिस्तान में इसी मिर्ज़ा कादियानी का एक रूहानी नुत्फ़ा, वो कल आपने सुना उसको कि वो कह रहा है कि इमरान खान कायद-ए-आज़म से बड़ा लीडर है। कायद-ए-आज़म इतना मकबूल नहीं थे जितना कि इमरान खान मकबूल है। ये कायद-ए-आज़म से दिली बुग़्ज़ और अंदर की निजासत है जो इस मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की मानवी रूहानी नुत्फ़े के मुंह पर आ गई है। और ये काफ़ी अरसे से बकवास कर रहा है। इसने पहले इसने एक हरामज़दगी की थी कि नौज़ुबिल्लाह मुक़द्दस तरीन हस्ती पर ये बुहतान लगाया था कि उसने इसके ममदूह जनरल बाजवा की तकरीर की है। तो इस शैतान पर मेरा यकीन है कि इस शैतान पर जो अज़ाब नाज़िल होगा वो शायद सबसे बदतरीन अज़ाब होगा, क्योंकि ये बदबख्त जो है इसने अपनी गंदी सियासत चंद लाख रुपए पाने के लिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को भी नहीं बख्शा। इसका अंजाम जो होगा वो आप देख लेंगे। और ये कोई ज़ाहिर दुनियावी मामले की मैं बात नहीं कर रहा, ये खालस एक अक़ीदे का मसला बता रहा हूँ मैं। तो नाज़रीन, इस सारी बहस में ज़िया-उल हक़ फिर से गंदा होना शुरू हो गया है। ज़िया-उल हक़ बेशक बहुत गंदा आदमी था, इसमें कोई शुबा नहीं है। उसने इस्लाम के नाम पर लोगों को उल्लू बनाया, लेकिन इस बहस में वो अगर आगे आया तो ये उसका जो सेहरा है इन्हीं के सर बनता है। 4 अप्रैल को इन्हीं शैतान जजों ने भुट्टो को फांसी का हुक्म दिया था ज़िया-उल हक़ के कहने पर। भुट्टो मुजरिम था या नहीं था, लेकिन ये सज़ा जो थी ये बहुक्म थी। ये सज़ा केस का फ़ैसला नहीं था, किसी कत्ल या किसी जुर्म का फ़ैसला नहीं था, ये एक हुक्म के तहत दी गई। और 4 अप्रैल को ये इमरानी जजों ने ये आइन को फिर ज़िबा करने की कोशिश की। तो ज़ाहिर है फिर ज़िया-उल हक़ का नाम भी आएगा और ज़िया-उल हक़ को गाली भी पड़ेगी। और इसके साथ ही वो वाक़या भी आजकल बहुत शेयर किया जा रहा है जिसमें ज़िया-उल हक़ ने एक फ्रॉड किया था दीन के साथ। अदाकारा शबनम के घर कुछ गुंडे, एक गुंडा फैमिली के गुंडे दाखिल हुए और उन्होंने इसका सारा घर का सामान भी लूट लिया और उस पर मुजरमाना हमले भी किए जिनकी सज़ा मौत थी। चुनांचे उन मुजरिमों को अदालत ने सज़ाए मौत देने का ऐलान कर दिया। तो एक वफाकी सेक्रेटरी था फ़तह मोहम्मद बिंदियाल, उसने ज़िया-उल हक़ से सिफारिश की कि ये मेरे भतीजे को तो माफ़ कर दो। पता नहीं उस शैतान का क्या नाम था। उस शैतान की तस्वीर भी चलती रही, वो इमरान खान के साथ खड़ा है, उस इमरान खान उसके गले में पट्टा पहना रहा है अपने PTI का। उसका नाम मुझे याद नहीं आ रहा उस शैतान का। तो ज़िया-उल हक़ ने बजाय ये है कि फ़तह बिंदियाल को उल्टा टांग देता कि बदबख्त आदमी, तुम्हें ज़रूरत कैसी हुई कि सज़ाए मौत के मुजरिम को छुड़ाने की बात करो। उसने उसकी बात मान ली और इस गंदे मुजरिम को, जिसका नाम पता नहीं क्या था, आसन बिंदियाल या क्या बिंदियाल, उसको माफ़ कर दिया। तो ये था ज़िया-उल हक़ का दीन के साथ खिलवाड़। अब लोगों को तो ये बात भूल भी गई थी, लेकिन अब जो कुछ हो रहा है तो उसमें ये फ़तह बिंदियाल का जिक्र भी आ गया, उस गंदे बिंदियाल का जिक्र भी आ गया जिसने ये रेप किया था और रेती मारी थी, जिसकी सज़ाए मौत फिर ज़िया-उल हक़ ने माफ़ कर दी थी। तो गोया कि इस मामले में ज़िया-उल हक़ फिर से गंदा हो गया। यानी वो इस वक्त मामले में वो फरीक नहीं है, न 3 में न 13 में, लेकिन वो खुद बखुद या खामखा या अद खुद नोटिस कह लें अवाम का कि उन्होंने इस केस में से ज़िया-उल हक़ को निकाल कर उसे फिर से गंदा करना शुरू कर दिया है। तो अब ये चीज़ें एक तरफ चल रही हैं और दूसरी तरफ ये ख़बरें भी सामने आई हैं कि जो डेविड फिंटीन है, जो पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम का सबसे बड़ा दुश्मन है, उसने 3 वतन फ़रोशों की खिदमात हासिल की हैं पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडे के लिए। एक तो वही है आदिल राजा, वो रा का एजेंट, इंडिया का एजेंट, BJP का एजेंट, 25 लाख रुपए राष्ट्रीय सेवक संघ से और रा से 25 लाख रुपए महीना पाने वाला। और दूसरा है वो हैदर मेहदी, दिमागी मफलूज, दिमागी मरीज़, पाकिस्तान से नफ़रत और पाकिस्तान से दुश्मनी, जिसके लिए लाइलाज आर्जा बन चुकी है। और तीसरा शैतान सहबाई, अमेरिका में बैठा हुआ एक रूसिया किस्म का आदमी, जिसके अंदर की कालक जो है वो उसके चेहरे की कालक से भी ज़्यादा गहरी है। ये तीनों आदमी इसके पे रोल पर हैं डेविड फिंटीन के, जो पाकिस्तान के दुश्मनों की सबसे बड़ी लॉबी का हिस्सा है। नाज़रीन, आखिर में एक लतीफ़ा ये मुलाज़ा फरमा लीजिए
کہ امریکی جریدے ٹائم نے ایک مضمون چھاپا اور اس مضمون کو اپنے سرورق کی بنیاد بنایا اور ٹائٹل پر عمران خان کا فوٹو چھاپا، بڑا ہنستا مسکراتا ہوا۔ PTI والے بڑے خوش ہوئے، ہاتھوں ہاتھ ظاہر رسالہ تو پاکستان میں فروخت کے لیے اتنی زیادہ تعداد میں نہیں آتا، اور لیکن اس کی جو ٹائٹل کی تصویر تھی وہ انہوں نے شیئر کی ٹویٹر پر اور واٹس ایپ پر اور فیس بک پر، اور ایک دوسرے کو مبارکبادیں دیں، دیکھو امریکی رسالہ ٹائم نے یہ عمران خان کو ٹائٹل پر چھاپ دیا، کمال کر دیا، یہ ہو گیا ہمارا ہیرو، چھا گیا، وہ ہو گیا، یہ ہو گیا۔ اور جب اندر مضمون پڑھا تو اب وہ اپنی ساری ٹویٹیں ڈیلیٹ کر رہے ہیں، کیونکہ اندر مضمون میں جو لکھا تھا اس میں لکھا تھا کہ پاکستان کی تباہی کا واحد ذمہ دار یہ عمران خان ہے، جس کے غلط معاشی فیصلوں نے پاکستان کی معیشت کی قبر کھود دی۔ یہاں مجھے غلط فیصلے سے اختلاف ہے، غلط فیصلے نہیں تھے، عمران خان کے سوچے سمجھے فیصلے تھے، کیونکہ یہ ایک معیشت کو ایجنڈے کے تحت تباہ کرنا اس کا مشن تھا، اور اسے لایا ہی اس لیے گیا تھا کہ پاکستان کی معیشت کو تباہ کر دیا جائے۔ اب بھی ناظرین کئی لوگ پوچھتے ہیں کہ پاکستان کی معیشت کو تباہ کر کے عمران خان کو کیا ملنا تھا، تو اس کا بنیادی نقطہ ظاہر ہے ایک لا علمی ہے ہمارے بہت سارے لوگوں میں، پچھلی باتیں انہیں ذہن میں نہیں رہتی۔ دشمنوں کا ایجنڈا ہے یا کچھ ایسے لوگوں کا ایجنڈا ہے جو شاید پاکستان کے دشمن تو نہیں ہے، لیکن وہ پاکستان کو ایٹمی ہتھیاروں سے محروم کرنا چاہتے ہیں۔ تو اس مقصد کے لیے انہوں نے ماضی میں بے شمار کوششیں کی جو ناکام ہو گئیں، تو اب پھر انہوں نے یہ ایک پلان بنایا کہ اگر پاکستان کی معیشت کو برباد کر دیا جائے تو پھر اس سے بڑے آرام سے ایٹمی ہتھیار واپس لیے جا سکتے ہیں۔ ظاہر ایک ملک دیوالیہ ہو جائے، لوگ بھوکوں مرنے لگیں، فوج کو ادا کرنے کے لیے تنخواہ بھی نہ ہو، فوج کا ادارہ خطرے میں پڑ جائے، تو پھر ظاہر ملک کیا کرے گا؟ یہی کرے گا کہ ٹھیک ہے بھائی، یہ لے لو ایٹمی ہتھیار اور ہمیں اس کے پیسے دے دو، تو یہ پھر آخری صورت ہے۔ تو یہ تھا ایجنڈا جس کو لانے کے لیے عمران خان کو حکومت میں جس ایجنڈے کو نافذ کرنے کے لیے، کامیاب بنانے کے لیے عمران کو لایا گیا، اور جملہ یہودی اور صہیونی اور مرزا قادیانی اور گوہر شاہی، یہ سارے ٹولے اور ان کے سارے اعلی کار۔ اور اس کا ایک فائدہ یہ ہوا کہ پاکستان میں جو چہرے خود کو مذہبی کہتے تھے، کبھی غزوہ ہند کی باتیں، کبھی لشکر خراسان کی باتیں، کبھی امام مہدی کی باتیں، لوگوں پر انہوں نے ایک تاثر بنا دیا تھا کہ ہم دینی لوگ ہیں، بلکہ ہم پر تو وحی نازل ہوتی ہے۔ لوگ اس کو سمجھنا شروع ہو گئے تھے کہ یہ وہ لوگ ہیں جن پر وحی نازل ہوتی ہے۔ ان میں ایک وہ بھی تھا، وہ آپ کو یاد ہوگا، وہ لال ٹوپی والا شیطان، کرتبہ سے غرناطہ سے اشبیلیہ سے تہران سے دمشق، فلاں ڈمکان، پتہ نہیں کیا کہ وہ بکواس کیا کرتا تھا۔ تو یہ سارے چہرے بے نقاب ہو گئے کہ اصل میں ان سب کے پیچھے مرزا قادیانی کا ٹولہ ہے، یہ مسلمان ہی نہیں ہے، جو خود کو مسلمان ظاہر کر رہے ہیں، لیکن اصل میں یہ مرزا قادیانی کے ایجنٹ ہیں، اس کے ایجنڈے کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ مرزا قادیانی کا ایجنڈا کیا تھا؟ مرزا قادیانی سے مراد ہے مرزا قادیانی کی امت کا ایجنڈا، کیونکہ مرزا تو مر گیا تھا پاکستان بننے سے پہلے ہی۔ پاکستان جب بن گیا تو ان کا ایجنڈا تھا کہ پاکستان کی یہ لکیر مٹا دی جائے اور پاکستان کو دوبارہ انڈیا کے ساتھ ضم کر دیا جائے، تاکہ ربوہ اور قادیان ایک ہو جائے۔ اور اسی ایجنڈے پر عمل کرتے ہوئے عمران خان اور باجوہ نے، جس کا مرزائی ہونا ثابت ہو چکا ہے، انہوں نے پھر وہ کرتار سنگھ کی راہداری کا بھی وہ کیا، جو اصل میں بظاہر تو وہ سکھوں کی سہولت کے لیے تھی، لیکن اصل مقصد اس کا تھا قادیان، گرداسپور اور لاہور، سیالکوٹ لاہور کے درمیان ایک ایسی شاہراہ، آسان شاہراہ جس پر ویزے کی پابندیاں نارمل ہوں، بہت معمولی ہوں، اور لوگ وہاں آسانی سے آ جا سکیں۔ تو پلان یہ تھا کہ یہاں سے پھر قادیانی جو ربوہ سے ہیں وہ آرام سے قادیان آیا جایا کریں گے، اور قادیان سے جو قادیانی ہیں وہ پاکستان آسانی سے آیا جایا کریں گے۔ اس طرح قادیانیت کو فروغ ملے گا۔ یہ تھا باجوہ کا اور عمران کا مشترکہ پروجیکٹ۔ وہ پروجیکٹ اب بھی ہے، وہ پروجیکٹ چلنا چاہیے، لیکن اس میں یہ جو قادیانیوں والی پخ تھی وہ موجودہ نظام نے اس پر نگرانی سخت کر دی ہے۔ اب سکھ تو آ جا سکیں گے، جیسے ان کو آنا جانا چاہیے، ان کو اور سہولتیں ملنی چاہیے، لیکن قادیانیوں کو جو پلان تھا کہ وہ ایک شاہراہ بنا لیں گے، شاہراہ قادیان، تو وہ خواب ماشاءاللہ شرمندہ تعبیر ہونے سے رہ گیا ہے، بلکہ وہ مردود ہو گیا ہے۔ تو ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔